अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब दोस्तों को जमील फ़ारूकी ऑफिशियल पर खुश आमदीद कहता हूँ। इस वक्त हमारे साथ ख़तीबुल इस्लाम पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकज़ी सीनियर रहनुमा जनाब अल्लामा फ़ारूकुल हसन क़ादरी साहब मौजूद हैं। अल्लामा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लामा साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो, आपकी काविशें रंग लाई। ये जितना भी मिसहैप हुआ है गुज़िश्ता 3-4 महीने के दौरान, और अगर इसको 6 महीने पीछे ले जाया जाए, कल अदम से दोबारा से बहाल होने का जो मामला है, इसके ऊपर आपके इब्तदाई कलमात अल्लामा साहब। हाँ, बस इस पे यही कहा जा सकता है कि जो हमारे मेरे मोहतरम ने फरमाया, हम इसके लिए अल्लाह की बारगाह में शुक्रगुजार हैं कि मालिक ने अपने हबीब अलैहिस्सलाम के सदके बेसर व सामान लोगों की मदद फरमाई है, और ये सराहतन उसकी मदद के साथ ही मुमकिन हुआ है। इसमें हम समझते हैं कि हमारी ज़ाती कुव्वत का अमल दखल नहीं है, ये सब मेरे मालिक का फजल है, महज अल्लाह और उसके हबीब की करम नवाजी है। माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त। अब ज़रा ख़त्म नबूवत के मामले के ऊपर बात मैं तफसीली आपसे भी चाहूँगा। अल्लामा हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब से भी मेरी तफसीली इस पर बातचीत हुई थी, लेकिन मैं आपका नुक्ता नज़र भी चाहता हूँ ताकि तमाम जितने सुनने वाले हैं क़ारीन वो आपकी बात सुन सकें। ये फरमाइएगा कि ये कितना संगीन मामला है, और इसके ऊपर जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं सियासी जमातों की जानिब से कि TLP पीछे हट गई है, आप इसके ऊपर कैसे कमेंट करेंगे अल्लामा साहब? देखिए जी, इस पे मौक़िफ़ आप अगर सारी शुरा से बारी बारी भी पूछेंगे तो मौक़िफ़ तो वही है जो अमीर मोहतरम ने आपको दे दिया है कि हम सिर्फ इतना ही सवाल करते हैं कि आप जो पार्लियामेंटेरियन बैठे हैं पार्लियामेंट के अंदर, उन सारे लोगों से, चाहे वो अपोजिशन के हैं या गवर्नमेंट के हैं, क्या आप हर बार ये चाहते हैं कि लोग सड़कों पे आएं, लोगों के बच्चों की जान जाए, और आपसे एक ही मुतालबा करें कि नबी अलैहिस्सलाम की नामोस के लिए आप अपना जो कलीदी किरदार है उसको अदा करें? या आपकी अपनी भी कोई जिम्मेदारी है कि जिस असेंबली के अंदर आप बैठे हुए हैं, जिसके दरवाजे पे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ है, तो वो कलमा शरीफ आपसे भी कुछ तकाजा कर रहा है? तो ये सवाल जो है ये हमारी तरफ से आपने उन तक पहुंचाना है, चाहे वो गवर्नमेंट वाले हों। हमने तो जाहिर है कि जिनसे बात हुई है हमारी दौरान मुज़ाकरात, जो हुकूमती एहलकार थे उनसे भी, और जो हमें बाद में मुबारकबाद देने के लिए अपोजिशन के भी कुछ साथी आए हैं उनसे भी हमने, और जो उनके नुमाइंदे थे उन सब से कहा है कि ये तो उम्मत की मुश्तरका काज है, इसमें तो कोई कलमा गो जो है वो एक बाल बराबर भी जो इख्तलाफ नहीं कर सकता। तो आप बताइए कि भाई आप कहाँ पे खड़े हैं? मुझे इसमें वो एक जिस वक्त हम धरना चला रहे थे पिछला जी, उस वक्त एक अखबार की सुर्खी थी, इसमें बड़ा खूबसूरत जुमला लिखा था कि TLP का इम्तिहान खत्म और असेंबली के अंदर बैठे मुसलमानों का इम्तिहान शुरू। वाह। तो मैं वही कहूंगा कि बिल्कुल अच्छा सा जुमला है कि अब ये उनका इम्तिहान है कि जिन तक हमने पहुंचाने के लिए ये पैगाम अपने दर्जनों शुहदा की लाशें उठाई हैं, और हमने हजारों साथियों को पाबंदे सलासिल देखा है, वो सारे अजियतें और तकलीफ के जो मनाजिर हैं वो हमने खुद भी देखे हैं और झेले भी हैं। तो उसके बावजूद हम सिर्फ इतना सवाल है कि जिसके लिए ये सब कुछ हुआ है हमने वो आपके दरवाजे तक, आपकी टेबल तक पहुंचा दिया है। अब आपसे सवाल है कि आप उसके लिए क्या कर सकते हैं? आपके लिए पूरे पाकिस्तान की आवाम जो वोट के जरिए हक राय दही इस्तेमाल करके आपसे अपने दीन और इस्लाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कुछ किरदार चाहती है, वो सवाल कर रही है और सवालिया नजरों से देख रही है कि जनाब क्या कर रहे हैं। बेशक बेशक। अच्छा, अब बड़ा मैं इम्पॉर्टेंट सवाल करने जा रहा हूँ, ख़ास तौर पर हमारी हालिया जो नस्लें हैं, हमारी जो ताज़ा तरीन जनरेशन है, वो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा संजीदगी से बात नहीं करती। मैं यूनिवर्सिटीज़ में जाता हूँ, इधर उधर जाता हूँ। ये मामला ख़त्म नबूवत कितना संगीन मामला है? क्या इसको उतना लाइट लिया जा सकता है जितना हमारी आजकल की मॉडर्न डिजिटल जनरेशन ने लाइट लिया हुआ है? अल्लामा साहब, आप कुरान और हदीस की रोशनी में ज़रूर बात कीजिएगा इसके ऊपर। देखिए, खत्म नबूवत और नामूस रिसालत जो है, हम सल्लल्लाहु अलैहि इसको वसल्लम। ईमान का जो है वो कोई छोटा या कोई ऐसा जुज जिसके बगैर कोई मामलात चल जाए, हम ऐसा जुज नहीं समझते, बल्कि हम इसको ईमान की रूह समझते हैं। रूह के बगैर जिस्म जितना मर्जी तवाना हो वो बेकार है।
اسی طرح ناموس رسالت پہ تحفظ اور ختم نبوت پہ تحفظ کے بغیر جتنے مرضی کو عبادت اور ریاضت کیے جائے، جتنا مرضی کو مسلمانگی کے دعوے کیے جائے، تو اس کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں اسی وقت اللہ کے حضور قابل قبول ہوں گی جس وقت آپ ختم نبوت پہ آپ کا ایمان ہوگا اور نبی علیہ السلام سے وفاداری اور آپ کی ناموس پہ پیرے کی غیر مشروط جو ہے وہ آپ بات کریں گے۔ اس کے علاوہ تو یہ ساری چیزیں جسے کہا جائے کہ ایک ظاہری ایکسرسائز کے علاوہ اس کی کوئی حیثیت نہیں رہ جائے گی اگر آپ کا اور ہمارا اس اہم جو ہے نا اسلام کا جو سب سے بڑا ستون ہے، اس سے ہی ہماری توجہ اگر ہٹ گئی تو پھر بچا کیا ہے پیچھے۔ تو میں تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہوں گا آپ کے پچھلے سوال کی، جہاں تک میں نے محسوس کیا ہے کہ جو آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں، جو لوگ سوال کرنا چاہ رہے ہیں کہ بھئی ہوا کیا ہے اصل میں ٹی ایل پی کو، جی وہ پیچھے ہٹ گئی فلاں فلاں فلاں، ایسی جو بے بنیاد باتیں کر کے وہ معاملات کو پھر اس طرف لانا چاہتے ہیں جی بالکل کہ کوئی ایسی بات ہو جس سے پھر دوبارہ کوئی گرما گرم بحث پیدا ہو جائے۔ اس کا سب سے پہلا جواب تو علی محمد خان صاحب کا ایک انٹرویو میں 2-3 دن پہلے سن رہا تھا، جو انہوں نے ایک ٹی وی چینل کو دیتے ہوئے کہا تھا کہ جب کسی نے کہا کہ جی ٹی ایل پی اپنے موقف سے پیچھے ہٹ گئی ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہ جس نے کہا ہے غلط کہا ہے، تو ٹی ایل پی بالکل سفیر والے معاملے میں پیچھے نہیں ہٹی۔ آپ کو میں اس کا جو ہے وہ جز ہے جو اس ویڈیو کا وہ بھی سینڈ کر دوں گا اس کی ابھی بات، تاکہ کم از کم ان لوگوں کی زبان بند ہو جائے کہ ہمارے کہنے سے اگر انہیں اعتبار نہیں آتا تو کم از کم گورنمنٹ کے جو ترجمان ہیں یا گورنمنٹ کے جو اسٹیئرنگ کمیٹی کے چیئرمین ہیں ان کی زبان پہ انہیں اعتبار ہونا چاہیے۔ اگلی بات کہ ٹی ایل پی کیا چاہ رہی ہے؟ ٹی ایل پی یہ چاہ رہی ہے کہ آپ اس کو جس وقت کہتے ہیں کہ فرانس کا سفیر پاکستان میں نہیں ہے تو آپ کس لیے احتجاج کر رہے ہیں؟ تو ہم کہتے ہیں کہ اگر وہ پاکستان میں نہیں ہے اور پاکستان کا سفیر بھی فرانس میں تعینات نہیں ہے تو آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ ایک مستقل قانون سازی بنا دیں تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ پاکستان میں یہ قانون موجود ہے، تو ہم بار بار آپ کے لیے سڑکوں پہ نہ آئیں کہ اس کے لیے قانون سازی کریں، یہ نہ کریں۔ آپ بتا دیں کہ بحیثیت مسلمان ہونے کے آپ نے قانون سازی کر دی ہے کہ صرف فرانس میں نہیں کسی بھی ملک میں اگر توہین رسالت ہوتی ہے تو اس کا بحیثیت ہمارا ریئیکشن کیا ہوگا۔ تو ہم صرف اور صرف آپ سے ایک تقاضا کر رہے ہیں قانون سازی کا۔ آپ نے فیٹف کے جناب دھڑا دھڑ سارے بل منظور کر دیے، ابھی آپ نے جناب ڈنڈے کے زور پہ وہ آپ نے ساری قوم کو مدعو کر لیا جو آپ کے دائیں بائیں کھڑے ہوئے تھے، بلکہ وہ ایک صاحب کے اوپر تو ٹرینڈ بھی چلتا رہا کہ ہم آئے نہیں ہم لائے گئے ہیں۔ تو ساری چیزیں اگر دیکھی جائیں تو آپ نے وہ سب کو لا کے اپنی مرضی کے بل بنوا لی ہیں، تو اس کے لیے ناموس رسالت کے بل منظور کرانا تو میرے خیال میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ کس اندھیرے میں آپ نے قوم کو رکھا ہوا ہے؟ تو آپ کھل کے بتا دیں کہ آپ کس جگہ پہ کھڑے ہیں۔ بالکل درست فرمایا۔ اچھا علامہ صاحب، اب کچھ شخصیات چاہے ان کا تعلق گورنمنٹ سے ہو، صحافت سے ہو یا پھر کسی بھی شعبہ ہائے زندگی سے ہو، وہ بڑا عجیب قسم کا نیریٹو بلڈ کر رہی ہیں۔ وہ کہتی ہیں جی کہ تحریک لبیک پاکستان تو شدت پسند جماعت ہے، یہ جماعت تو ٹیررسٹ جماعت ہے، اور تحریک لبیک پاکستان نے تو دیکھیں جی ملک کے در و دیوار ہلا دیے، جگہیں بند کر دی اور پتہ نہیں کیا کچھ کر دیا۔ وہ ایسا سمجھتے ہیں جیسے انہوں نے یہ آپ نے علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے لیے کیا ہے، یہ ناموس رسالت کے لیے نہیں کیا۔ اور خاص طور پر جو حکومتی ترجمانوں میں سے ایک شخصیت ہیں جن کا ذکر میں نے گزشتہ انٹرویو میں علامہ سعد صاحب سے بھی کیا تھا، فواد چودھری صاحب، وہ کہتے ہیں کہ ریاست نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، جی دیکھیں جی یہ تو ہے ہی دہشت گرد جماعت، یہ تو میری ذاتی رائے ہے لیکن میں کہتا ہوں کہ ایسی جماعت کو جو ہے پنپنے نہیں دینا چاہیے۔ یہ جملے ہیں ان کے، تو ان کو کیسے رسپونڈ کریں گے آپ اس طرح کے لوگوں کو؟ دیکھیں جی، پہلے تو میں ان سے یہی پوچھنا چاہوں گا کہ بھئی آپ اپنا تعین کریں کہ آپ ہیں کیا۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ بھئی میں مسلمان ہوں تو پھر تو آپ کو اتنے اہم ایشو اور سینسیٹیو ایشو کے اوپر اس طرح کی غیر ذمہ دارانہ جو گفتگو ہے، غیر ذمہ دارانہ، وہ بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے۔ اگر آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں جناب جو جدید زبان میں ہے کہ جی میرا کوئی مذہب نہیں ہے، میں لبرل ہوں، اگر آپ اپنے آپ کو اس معنی میں لبرل کہتے ہیں تو کم از کم اس کے لیے بھی کچھ اصول اور قواعد ہوتے ہیں کہ وہ سب کو کم از کم یکساں حقوق کی بات کرتے ہیں۔ ابھی ہم جیل میں تھے تو اس دوران مجھے وقت گزرنے کے بعد کچھ اخبارات جو ہے نا وہ ملی، تو اس میں وہ جو سانحہ ہوا بحریہ ٹاؤن میں، جو کراچی بحریہ میں ہوا، آپ اس کی تفصیل بہتر جانتے ہوں گے، ان دنوں میں تو جیل میں تھا، تو اس کے اوپر جتنا املاک کا نقصان ہوا، جو وہاں پہ جو کچھ بھی ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ نہ اس کے اندر ہزاروں گرفتاریاں ہوئی، ٹھیک ہے، نہ اس کے جو ہے وہ کرتا
खाता धरता लोग जो थे, जो सारा कुछ इस पे उकसा रहे थे, हम तो इस सबको कंडेम कर रहे थे ना, जो कुछ हुआ है। हमने कहा कि भाई हमारे लोग नहीं है, जो कुछ ये जलाओ गिराओ या इस तरह का कोई मामला, अगर अव्वल तो उसके मुकाबले में नुकसान हुआ ही नहीं है। जो नुकसान कराची बहरिया में हुआ है उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं हुआ। और आप वहां पे देखेंगे कि हमारे फोर्सेस के जवान बिल्कुल करीब खड़े हुए हैं और लोगों की अशिया जल रही हैं, कोई सिंगल गोली नहीं चली, किसी के ऊपर कुछ भी नहीं हुआ। और हमारे यहाँ जिस वक्त स्ट्रेट फायर मारे गए हैं तो अवाम का कोई नुकसान नहीं, सिर्फ और सिर्फ रोड पे आने के पादाश में हमें निशान इबरत बनाने के लिए क्या कुछ नहीं हुआ, वो आपको बताने की तफसील से जरूरत नहीं, वो सब कुछ आपने अपनी आंखों से देखा है। हम कहते हैं कि ये आपका जो कानून है, ये ऐसी जमातों के लिए जो लिसानियत के नाम पे उठे, जो पाकिस्तान को लिसानियत के नाम पे टुकड़े करना चाहें, उनके मामले में इतना नरम क्यों हो जाता है, और दीन के मामले में जो बंदा आपसे बात करे उसके मामले में अचानक आपके लहजे सख्त क्यों हो जाते हैं। आप पहले बता दें कि आप चाहते क्या है यहाँ पे, ये तो उनसे पूछना चाहिए कि भाई आप पाकिस्तान में कौन सा निजाम देखना चाहते हैं।